अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपनी रहमत व बरकतों और नेमतों के साए तले रखे। सबसे ज़्यादा जो मसाइल रिपोर्ट होते हैं उनमें ये है कि लोगों का कहना है कि उनके रिस्क में बरकत नहीं है, उनके रिस्क में कुशादगी नहीं है। इवन वो अफराद भी जो बहुत हद तक माकूल आमदनी कमा रहे हैं, माकूल रकम उनके घर में आती है, उनकी भी पूरी नहीं पड़ती, उनकी भी ज़रूरियात पूरी नहीं हो रही। और उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि हमारे रिस्क में बरकत नहीं रही, जो हम कमाते हैं उसमें बरकत नहीं है। और हम सबको यही दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें कभी भी किसी का मोहताज ना बनाए, किसी को भी फ़ुक्र जो है वो उसका सामना ना करना पड़े, क्योंकि कुरान मजीद में लिखा हुआ है कि गरीबी जो है वो इंसान को कुफ्र तक ले जाती है। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि वो इतने ना उम्मीद और मायूस हो जाते हैं अपने रिस्क की तंगी की वजह से, मालो दौलत में कमी की वजह से, कि वो कुफ्र की हद तक आ जाते हैं। और आपको भी पता होगा कि मायूसी जो है वो भी कुफ्र की एक किस्म है। अल्लाह ताला से गिले और शिकवे शुरू हो जाते हैं, अल्लाह ताला से शिकायतें शुरू कर देते हैं कि तूने मेरा नसीब अच्छा नहीं बनाया, तू मुझे वो अता नहीं कर रहा जिसकी मुझे ज़रूरत है, वगैरह वगैरह। और इसमें सबसे बड़ा किरदार जो है वो शैतान का भी है। शैतान इंसान के ऐसे कमज़ोर लम्हात का फ़ायदा उठाता है और उसे कुफ्र तक ले जाता है, अल्लाह ताला की नाफरमानी तक ले जाता है। जबकि हम इंसान ये भूल जाते हैं कि अल्लाह ताला इंसान को आज़माता भी है। कई बार अल्लाह ताला इंसान को दे के आज़माता है, मालो दौलत देकर आज़माता है, और कई बार सब कुछ लेकर अल्लाह ताला इंसान को आज़माता है, ये देखने के लिए कि क्या वो हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करता है, अपने खालिक का शुक्र अदा करता है या नहीं करता। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ कुछ ऐसे वज़ाइफ जिनसे आपके रिस्क में बरकत भी होगी, रिस्क में कुशादगी भी होगी, और इंशाअल्लाह आपकी आमदनी में इजाफा भी होगा। तो आइए सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ पहला वजीफ़ा जो आप कर सकते हैं। पहला वजीफ़ा रिस्क की कुशादगी के लिए है कि आपने फजर की नमाज के बाद आपने अव्वल व आखिर 11-11 बार दरूद शरीफ पढ़नी है, और उसके बीच में 300 बार आप अल्लाह ताला का ये सफ़ाती नाम पढ़ेंगे, या मुगनी, या मुगनी। यह आपने 300 टाइम्स पढ़ना है। या मुगनी का मतलब क्या है? या मुगनी का मतलब है गनी करने वाला, बहुत अता करने वाला, मालो दौलत अता करने वाला, रिज़्क अता करने वाला। ये अल्लाह ताला का बहुत खूबसूरत और सफ़ाती नाम है। ये आप फजर की नमाज के बाद कर सकते हैं। उसके बाद दूसरा वजीफ़ा जो आप कर सकते हैं, दूसरा वजीफ़ा ये है कि आपने पूरे दिन में किसी भी वक्त, चाहे एक साथ इसे कर लें, एक साथ इसे पढ़ लें, या पूरे दिन में थोड़ा थोड़ा हिस्सा डिवाइड करके आपने 1001 मरतबा ये कलिमात पढ़ने हैं, अल्लाहु समद, अल्लाहु समद। यह आपने 1001 मरतबा पढ़ना है, अव्वल व आखिर 3-3 बार दरूद शरीफ पढ़ के। या आप एक ही दफ़ा कर लें, बेशक सारे दिन में किसी भी वक्त आपको वक्त मिलता है, या आप इसे डिवाइड कर लें, कुछ कुछ हिस्सा जितना पढ़ लें उसे, या आप याद रखिए कि मैंने इतना पढ़ लिया है। तो ये देखिए, ये 2 वज़ाइफ मैंने आपको बताए हैं। अब तीसरा वजीफ़ा जो आप कर सकते हैं, तीसरा अमल क्या है? तीसरा अमल है कि आपने मगरिब की नमाज के बाद, जब आप नमाज पढ़ लेंगे, तो आपने अव्वल व आखिर 3-3 बार दरूद शरीफ पढ़नी है, और उसके बीच में आपने सूरह वाक़िया पढ़नी है 1 बार। बहुत ही मुजर्रब वज़ाइफ हैं ये, बहुत ही मुजर्रब अमल हैं ये। और सूरह वाक़िया तो नाजिल ही इसीलिए हुई थी कि मुसलमानों को कहत से बचाया जाए, मुसलमानों की जो रिस्क की तंगी है उसको दूर किया जाए। बल्कि एक सहाबी थे, तो उन्होंने अपनी बेटी को ये पूरी सूरत याद करवाई थी, और उन्होंने कहा था, बल्कि बताया था कि मैंने अपनी बेटी को ये सूरत याद करवा दी है, सूरह वाक़िया याद करवा दी है, ताकि उसे ज़िंदगी में कभी भी रिस्क की तंगी ना हो। तो देखिए, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ही इंसानों के तमाम मसाइल के हल जो हैं वो दे दिए हुए हैं। अल्लाह ताला ने अपने कलिमात में हमारे लिए हर तरह का आराम व सुकून रखा हुआ है, हर तरह की उम्मीद रखी हुई है। उसके बाद चौथा वजीफ़ा आप क्या कर सकते हैं? असर की नमाज के बाद आपने अव्वल व आखिर 3-3 बार दरूद शरीफ पढ़नी है, और उसके बीच में आपने 101 बार या रज़ाकू पढ़ना है। जी हाँ, या रज़ाकू भी अल्लाह ताला का सफ़ाती नाम है, जिसका मतलब है रिज़्क अता करने वाला। यह आपने 101 टाइम्स 101 बार पढ़ना है असर की नमाज के बाद। अब देखिए, मैंने आपको कितने खूबसूरत अल्लाह ताला के सिफाती नाम भी बताए हैं, अमल भी बताए हैं जो आप कर सकते हैं। चाहे तो आप इन्हें चारों के चारों ये जो अमल हैं आप ये कर सकते हैं, चाहे तो इनमें से कोई 2 कर लें, ठीक है। लेकिन कोशिश करें कि इन अमल को, ये जो वज़ाइफ मैंने आपको बताए हैं रिस्क के लिए, इन्हें आप अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें, ताकि आपको कभी भी रिस्क की तंगी ना हो।
ایک بزرگ خاتون تھیں تو وہ یہ الفاظ بہت زیادہ پڑھا کرتی تھی، یہ کلمات پڑھتی تھیں، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، وہ بہت زیادہ پڑھتی تھی حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کو یہ کلمات پڑھنے کا کیا فائدہ ہوتا ہے؟ تو انہوں نے عرض کیا کہ میں جب یہ کلمات پڑھتی ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ میرے تمام مسائل حل ہو جاتے ہیں، رزق سے ریلیٹڈ، پروٹیکشن سے ریلیٹڈ، نظر بد سے ریلیٹڈ، جو فکریں مجھے لاحق رہتی ہیں اپنی اولاد سے ریلیٹڈ بھی، مجھے لگتا ہے کہ وہ تمام مسائل حل ہو جاتے ہیں، کیونکہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا مطلب ہی یہ ہے کہ میرے لیے اللہ کافی ہے۔ اور جب آپ یہ کہتے ہیں کہ میرے لیے اللہ کافی ہے تو اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ نے اپنے تمام معاملات اللہ تعالیٰ کے سپورٹ کر دیے ہیں، اور وہ معاملات جو اللہ تعالیٰ کے سپورٹ ہو جاتے ہیں، ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان معاملات کو سالو نہ کرے، ان معاملات کو ختم کرنے میں، ان معاملات کو ہیلپ آؤٹ کرنے میں آپ کی مدد نہ کرے۔ تو یہ کلمات بھی ایسے ہیں جنہیں آپ اپنی زندگی میں شامل کر سکتے ہیں، اپنے دن کے ذکر و اذکار کا حصہ بنا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ ایک کام اور بھی کر سکتے ہیں جو کہ ہے اللہ تعالیٰ سے تجارت۔ آپ اللہ تعالیٰ سے اپنے مال کے ذریعے تجارت کر سکتے ہیں، اور وہ طریقہ کیا ہے؟ صدقہ کرنے کا، خیرات کرنے کا۔ یہ طریقہ بہت ہی اچھا طریقہ ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے مال میں مسلسل برکت ہوتی رہے تو آپ اللہ تعالیٰ سے تجارت کریں۔ وہ مال جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کیا ہے اس میں سے ہی اگر کچھ حصہ آپ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی مخلوق پر خرچ کرتے ہیں، چاہے وہ چرند پرند ہیں، کیڑے مکوڑے ہیں، انسان ہیں، اگر آپ کسی کی ضروریات پوری کرتے ہیں، آپ کسی کی بھوک مٹاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کو یہ عمل بہت پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ کو وہ انسان بھی بہت پسند ہے جو اللہ تعالیٰ کے دیے میں سے اللہ کی ہی مخلوق پر خرچ کرتا ہے، اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے۔ وہ مرد حضرات جو کمانے کے گھر سے باہر نکلتے ہیں، اگر انہیں کوئی سائل نظر آتا ہے، کوئی مانگنے والا نظر آتا ہے، تو جتنی آپ کی حیثیت ہے یا جتنا آپ دے سکتے ہیں آپ دیجئے، آپ خیرات کریں، آپ صدقہ کریں، یہ بہت اچھا عمل ہے۔ اس کے علاوہ وہ خواتین جو گھر پر رہتی ہیں، آپ گھر میں رہ کر اللہ تعالیٰ کی جو ہے راہ میں دے سکتی ہیں، خیرات کر سکتی ہیں، صدقہ کر سکتی ہیں، چرند پرند کو، کیڑوں مکوڑوں کو کھانا کھلا سکتی ہیں۔ آپ کا جو کھانا بچ جاتا ہے، یا میں نے ایک اور طریقہ بھی بتایا تھا کہ جب آپ کا کھانا بنتا ہے تو کوشش کریں کہ اس کے اندر سے کچھ حصہ نکال کر، آپ نے ایک روٹی بنائی ہے تو اس میں ایک روٹی آپ ایکسٹرا بنا لیں، جو آپ جو پرندے ہیں ان کو دے دیں، جو کیڑے مکوڑے ہیں ان کو دے دیں، ان کو ڈال دیں تاکہ وہ کھا لیں۔ اور وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق بھی ہمیں دعائیں دیتی ہے۔ انسان جن کو آپ کھانا کھلائیں گے یا ان کی ضرورت پوری کریں گے وہ تو آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اس کے علاوہ یہ جو کیڑے مکوڑے ہیں، جانور ہیں، جو پرندے ہیں، یہ بھی ہمارے حق میں دعائیں کرتے ہیں، اور ان کی دعائیں اللہ تعالیٰ جلدی سنتا ہے۔ تو ایسے کئی طریقے ہیں جن کے ذریعے ہم اپنے رزق میں جو ہے وہ کشادگی کر سکتے ہیں، اپنے رزق میں برکت لے کے آ سکتے ہیں۔ میں نے بہت سے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جو صاحب استطاعت ہیں، اور وہ صاحب استطاعت اسی لیے ہیں کہ وہ اپنے کھانے میں سے اکثر جو ہے وہ بانٹتے ہیں۔ ان کی عادت ہے کہ انہوں نے بانٹنا ہوتا ہے، کچھ نہیں تو وہ کیا کرتے ہیں کہ ہفتے کے ہفتے جو ہے وہ کچھ نہ کچھ پکا کر تو وہ بانٹتے ہیں، لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں، بھوکوں کو کھانا کھلا دیتے ہیں، گلی محلوں میں اپنے ایسے لوگوں کو بانٹتے ہیں جن کے بارے میں انہیں معلوم ہوتا ہے کہ یہ سفید پوش لوگ ہیں۔ اور میں نے دیکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو پھر بہت نوازتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو یہ عمل بہت پسند ہے۔ اور کوشش کریں کہ آپ کے ہاتھوں سے، آپ کی زبان سے کسی مسلمان کو، کسی انسان کو جو ہے وہ نقصان نہ پہنچے۔ اگر آپ وضو میں رہ سکتے ہیں تو وضو میں رہیے اور اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہیے۔ اللہ تعالیٰ کو یہ عمل بھی بہت پسند ہے۔ وضو میں جو شخص انسان رہتا ہے، جو پاک صاف رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے گھر میں بھی برکت کرتے ہیں۔ آپ اپنے آخرت کے لیے تو سامان تیار کر ہی رہے ہیں، اللہ کا ذکر کر کے آپ اپنے جو آخرت کے اعمال ہیں ان میں اضافہ کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کے جو دنیاوی اعمال ہیں وہ بھی بہترین ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان میں بھی برکت کرتا ہے، ان میں بھی برکت ڈالتا ہے۔ اور کوشش کیا کریں کہ جو وظائف میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، یہ آگے آپ جو بھی کوئی آپ کے رشتہ دار ہیں جنہیں ان چیزوں کی ضرورت ہے، آپ ان کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ یہ بھی صدقہ جاریہ ہے، ان ویڈیوز کو آگے شیئر کیا کریں تاکہ باقی لوگوں کا بھی فائدہ ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ یوٹیوب کا کمنٹ سیکشن آپ کے لیے کھلا ہے، آپ وہاں پر بھی مجھ سے بات کر سکتے ہیں، اور انسٹاگرام پہ بھی بات کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔